मरियम नवाज का कहना है कि हुकूमत बैसाखियों पर खड़ी है, अब मौका नहीं देंगे। गुजरांवाला जलसा हुकूमत की नींदें उड़ा चुका है। हुकूमत इदारों को इंतकामी कार्रवाई के लिए इस्तेमाल करने से बाज रहे। गद्दारी के मुकदमात हुकूमती बौखलाहट हैं। मरियम नवाज ने यह भी कहा कि जुल्म और आमरियत के ज़ाब्ते नहीं मानेंगे। इन ओछे हथकंडों का मकसद अपोजिशन की आवाज़ दबाना है। अवाम PDM क़यादत की तरफ देख रही है। अवाम दुश्मन सेलेक्टेड हुकूमत से निजात ही मुल्क व कौम के लिए बड़ा रिलीफ होगा। फजलुर रहमान ने कहा कि सिविल नाफरमानी तहरीक से पहले ही हुकूमत को घर भेज देंगे। हुकूमती मुकदमात को जूती की नोक पर रखते हैं। सिलेक्टेड हुकूमत को मज़ीद मोहलत नहीं देंगे। हुकूमत रुकावटें डालने से बाज रहे, इनको कुछ हासिल नहीं होगा। तो मरियम नवाज ने यह कहा है कि हुकूमत बैसाखियों पर खड़ी है और अपने ही वज़न से खुद गिरेगी। उन्होंने ये वाज़ेह किया कि नवाज़ शरीफ इलाज करा के वतन वापस आएंगे। साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि मौलाना फजलुर रहमान गुजरांवाला के जलसे में आएंगे, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी को भी इस जलसे के लिए दावत दी जाएगी। मरियम नवाज़ ने इस मौके पर मौलाना का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने बताया कि मौलाना फजलुर रहमान अपने वफ़द के साथ आए, उन्होंने खाना खाया, बहुत सी बातें हुई और मौलाना उनके लिए एक शफ़ीक़ बुज़ुर्ग की हैसियत रखते हैं। मरियम नवाज़ ने इस मौके पर वाज़ेह किया कि PDM कोई छोटी तहरीक नहीं है, वोट की इज़्ज़त और दिफा की तहरीक है और PDM वोट चोरी का मुकदमा लड़ेगी। मीडिया और इदारों पर दबाव का मुकदमा भी लड़ेगी। उन्होंने इस मौके पर कहा, शिकवा किया कि जो आइन की बात करे उस पर गद्दारी का मुकदमा करा दिया जाता है। इस मौके पर मरियम नवाज़ ने यह भी कहा कि जब ज़रूरत होती है तो कोई ना कोई कार्ड निकल आता है, चाहे वो मज़हब कार्ड हो या फिर गद्दारी कार्ड हो। इस मौके पर मरियम नवाज़ ने एक बार फिर वाज़ेह किया है कि हुकूमत बैसाखियों पर खड़ी है और अपने वज़न से खुद गिर जाएगी। मौलाना फजलुर रहमान ने भी गुफ्तगू की और मौलाना फजलुर रहमान ने इस मौके पर यह कहा कि इत्तेहाद की आपस में मुशावरत हुई है और मंदरजात के हवाले से बाज़ चीज़ों को मज़ीद वाज़ेह करने की कोशिश की गई है। APC के एलामिये की तलख़ीस करके मुश्तरका मंशूर या इसे कॉज की हैसियत दी जाएगी। 16 अक्टूबर को गुजरांवाला से तहरीक का आगाज़ होगा। 18 अक्टूबर को कराची में मुज़ाहरा होगा। 25 अक्टूबर को कोयटा के जलसा आम से जज्बा बेदार होगा। इन्होंने इस मौके पर मौलाना फजलुर रहमान ने सरकारी मुलाजमीन को सलाम पेश किया, जिन्होंने एक रोज़ पहले अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई थी और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हर मुश्किल को अबूर करने का तहैया कर लिया है। एक जायज़ आइनी हुकूमत पार्लिमानी निज़ाम देना चाहते हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि आइन और क़ानून के दायरे में अपना हक़ इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारा वोटर मर्द भी है और ख़ातून भी है। वोट का हक़ दिलाना मकसद है, खा वो मर्द हो या फिर औरत। एक सवाल किया गया मौलाना फजलुर रहमान से कि आप इससे पहले जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में और जो मुश्तरका इजलास हुआ था उस पर नाराज़ दिखाई दे रहे थे। तो मौलाना ने कहा कि PDM के क़याम के साथ ही तमाम गिले शिकवे अब दूर हो गए हैं। इसी पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है GNN के सीनियर एंकर पर्सन इमरान खान ने। इमरान, फरमाइएगा, ये आपको लग रहा है कि कुछ दमखम दिखाने जा रही है PDM गुजरांवाला से? देखिए, जलसा वलसा तो कर लेंगे। जलसे में लोग इकट्ठे करना कोई मुश्किल नहीं है। आपके पास पैसे अगर ज्यादा हों और आपके पास वसाइल हों और आप पंजाब के शहरों में जलसा करना चाहें तो PMLN, सिंध में करना चाहें तो पीपल्स पार्टी, और अगर खैबर पख्तूनख्वा में करना चाहें आप तो फिर ANP और फजलुर रहमान साहब जलसा कर सकते हैं। जलसों के लिए प्रॉब्लम नहीं है, तहरीक चलाने के लिए प्रॉब्लम है। तहरीक चलाने के लिए पब्लिक की बहुत बड़ी सपोर्ट चाहिए होती है और इन जमातों का जो इशू है वो पब्लिक का इशू नहीं है। ये तहरीक चला रहे हैं इदारों के खिलाफ, ये तहरीक चला रहे हैं पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ, अदलिया के खिलाफ, फौज के खिलाफ। और दूसरा जो इनकी तहरीक है उसके अंदर कोई ना आटा है, ना चीनी है, ना दाल है, ना पब्लिक है, ना बिल है, यानी वो सिर्फ बराए नाम चीजें हैं। तो पब्लिक को ये लगता है ये उनके लिए नहीं है, ये इनका अपना जाती मामला है करप्शन के केसेस का और दूसरी चीजों का। इसलिए वो सपोर्ट मुझे नहीं लगता कि पब्लिक सपोर्ट इतनी जल्दी मिलेगी। इमरान, साथ ही रहिएगा। आरिफ हमीद भट्टी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। भट्टी साहब, आप फरमाइएगा, जो अभी इमरान बात कर रहे थे कि आवाम के जो मसाइल हैं अगर उसकी सही तर्जुमानी नहीं हुई तो ये जो तहरीक है ये बाकायदा तौर पे इसको सपोर्ट नहीं मिल सकेगी। आप भी यही समझते हैं? और इसकी एक झलक हमें लाहौर में दिखाई दी जब शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के खिलाफ मुजाहरा हो रहा था या वो जो एहतजाज हो रहा था उसमें वो स्ट्रेंथ नहीं दिखाई दी जिसकी उम्मीद की जा रही थी। देखिए,
یہ تو بات ظاہر ہے کہ یہ حکومت اپوزیشن عوام کی جدوجہد، مہنگائی، بے روزگاری، لاقانونیت کی وجہ سے سڑکوں پہ نہیں آ رہی، اپنا لوٹا ہوا مال بچانے کے لیے سڑکوں پر آ رہی ہے، اس کا عوام کے ساتھ کوئی لنک نہیں۔ اسی وجہ سے لاہور میں شو فلاب ہوا۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو مولانا فضل الرحمان کے چہرے پر اداسی اور نا امیدی ہے۔ مجھے لگتا ہے پی ڈی ایم پہلے ہی ایل بی ڈبلیو ہو گئی ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ لوگوں کو نکال پائیں گے، ماس وائے کے چند روز قبل جو پہلے ایک بلنڈر کر لیا حکومت نے، حکومت کا پرچہ دے دیا، ادروائز مولانا صاحب کا چہرہ بتا۔ بٹی صاحب آپ کو دوبارہ بھی لائن ہم ملانے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ فون لائن میں گڑبڑ ہے۔ عمران، آپ کو لگ رہا ہے کہ مولانا ظاہر شرکت کریں گے جیسا کہ انہوں نے بتایا، اور مریم نواز نے ان کو دعوت دی، وہ کہہ رہے آئیں گے، تو جو مولانا کے ساتھ ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ اسٹریٹ پاور ہے، ان کے ساتھ مدرسے کے بچے ہیں جو آ سکتے ہیں، اس طرح آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ پاور کا مظاہرہ کیا جا سکے گا مولانا کی جانب سے؟ واحد پیپلز پارٹی بھی ڈیل کی طرف جا رہی ہے، اے این پی کچھ کر چکی ہے۔ اس وقت 11 جماعتوں میں سے 8 جماعتیں دوسری طرف دیکھ رہی ہیں۔ نون لیگ بہت زیادہ بیس کر رہی ہے مولانا فضل الرحمان پہ، اور بلکہ ان کے مدرسوں کے طالب علموں کے، لیکن مولانا صاحب کا جو چہرہ بتا رہا ہے، مجھے لگ رہا ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں انگیج ہو رہے ہیں۔ بظاہر بادی النظر میں مجھے نہیں لگتا کہ اس دور میں اپوزیشن کے ساتھ عوام نکلے، ان کے کارکن ضرور نکلیں گے تو جیسے یوز کر لیں گے، لیکن باقاعدہ موومنٹ۔ بٹی صاحب انٹرپٹ کرنے کے لیے معذرت، ساتھ ہی رہیے گا، عمران خان بھی ساتھ ہیں۔ سینیٹر فیصل جاوید خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، پی ٹی آئی کے رہنما ہیں۔ فیصل جاوید صاحب فرمائیے گا، یہ مشترکہ میڈیا ٹاک ہوئی ہے اور اس میں ببانگ دول کہہ دیا گیا ہے کہ حکومت اپنے وزن سے گرے گی اور بیساکھیوں پر کھڑی ہے۔ یہ تو وہ ڈیجا وو جو ہوتا ہے وہ لگ رہا ہے، کیونکہ یہ سب کچھ پہلے بھی ہو چکا ہے۔ اسی طرح کے مناظر تھے، اگر آپ وہ پچھلے سال کے بھی لگا لیں، اے پی سی کے، ان کی افطاریوں کے، ان کے ڈنر کے، اسی طرح یہی چہرے کھڑے ہوتے تھے۔ تو ریپیٹ براڈ کاسٹ ہے، کچھ بھی سے نہیں نکلے گا۔ مولانا لوگ لے آئیں گے اپنے فالوورز کو، یہ باقی جو 7 لوگ کھڑے ہیں یہ وہی سیلفیاں لے کے واپس چلے جائیں گے کنٹینر سے، ہوگا کچھ نہیں۔ کرنا تو چاہیے انہیں، جلسہ اچھا کرنا چاہیے، نکلنا چاہیے، لیکن بات یہ ہے کہ لوگ ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے، لوگ ان سے دور نکل گئے ہیں، اور ان کو یہی کہیں گے کہ آپ کے مطلوبہ نمبر سے فی الحال جواب نہیں آ رہا، 3 سال کے بعد ملائیں، الیکشن جب ہو جائے گا اس کے بعد پھر نکلیں۔ اچھا، آج بہت سے لوگوں نے یہ بات نوٹ کی ہے، جو وہاں صحافی تھے انہوں نے بھی سوال کیا، ابھی بھٹی صاحب نے بھی یہی ہمارے ساتھ لائن پر، انہوں نے بھی یہی دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان کے چہرے پہ ایک پریشانی، ایک اداسی تھی، ان سے وہاں سوال بھی ہوا۔ آپ کو بھی ایسا لگ رہا ہے کچھ پریشانی، اداسی اگر ہے تو کس چیز کی؟ آج نہیں تو کل جی ٹوٹے گا یہ معاملہ، ان کا اتحاد جو بھی ہے، اور میاں صاحب جو ہیں وہ سب کو چکما دیتے ہیں، پرانی ان کی روایت ہے۔ اے پی ڈی ایم بھی ایک بنی تھی، یہ پی ڈی ایم ایک اے پی ڈی ایم بنی تھی، اور اس میں سب کو کہتے رہے کہ ٹھیک ہے جی میں نہیں الیکشن میں جاؤں گا، نہیں جاؤں گا، سب سے بائیک آؤٹ کروا کے خود نواز شریف الیکشن لڑنے چلے گئے تھے، اور اب پی ڈی ایم ہے تو یہ اس کا بھی حال وہی ہونا ہے، چکما دینا ہے انہوں نے۔ آہستہ آہستہ پیپلز پارٹی کو بھی احساس ہو رہا ہے، 1-2 نشستیں اور جتنا زیادہ ملیں گے اتنا زیادہ اچھا ہے، انہیں پتہ چلے گا کہ نون لیگ کی اصلیت کیا ہے۔ اچھا، حکومت کو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے 16 اکتوبر کے جلسے کی گجرانوالہ میں، اور انہیں کھلا گراؤنڈ دیا جائے گا، جو کرنا ہے کر لیں؟ جلسے ہم ڈیلی کرتے تھے، 126 دن ہم نے لگاتار جلسے کیے، ہمیں تو جلسہ ہو رہا ہو تو پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہو رہی ہو تو اچھا لگتا ہے، ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ کریں جلسے، اور گڈ ہے، اچھا ہے، ایکٹیویٹی ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سینیٹر فیصل جاوید خان صاحب ہمارے ساتھ موجود، اور اس سے پہلے سینئر اینکر پرسن عمران خان اور عارف حمید بھٹی صاحب بھی اپنا تبصرہ اور تجزیہ دے رہے تھے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔